جو सुप्रीटेंडेंट जेल होता है वो बादशाह होता है, उसकी मर्जी होती है वो जिसको मुलाकात करना चाहे ना करना चाहे। तो कानून आप क्योंकि समझते हैं, आम तौर पे आम वहाँ पे तो हमने देखा कैदी बेचारों के साथ तो बहुत बुरा सलूक किया जाता है, उनकी फैमिलीज लाइनों में लगी रहती हैं। तो कानून क्या कहता है मुलाकातों के हवाले? तो आपसे अगर खान साहब पूछते हैं कि आपको कौन सी मिनिस्ट्री चाहिए, तो आप कौन से वजीर बनना की रिक्वेस्ट करते हैं? हमारे मेंबरान की इस वोट के हक को ज़ायल करने के लिए असम्बली का इजलास जल्दी में बुलाया जा रहा है। हमारी ये कोशिश होगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की केपी में हुक्मरानी जो है, चूँकि पश्तूनों ने, केपी के लोगों ने ये तीसरी दफ़ा है कि पीटीआई पे एतमाद का इज़हार किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आमिर सईद अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज दिन है 27 फरवरी का और आज के वीलॉग में बात होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शेर अफजल खान मरवत साहब, जो अब रुकने कौमी असम्बली भी हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। शेर अफजल साहब, थैंक यू सो मच, आपने अपना कीमती वक्त दिया। सर, ये फरमाइएगा कि आज आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आए हैं, यहाँ पर आपका क्या मुकदमा है, आपने क्या गुजारिश की इस्लामाबाद हाई कोर्ट से? आज का मुकदमा है जेल सुपरडेंट अडियाला असद वड़ाइज के खिलाफ तवीनी अदालत की कार्रवाई के लिए मुकर्रर है। इसी बेंच ने, डिवीज़न बेंच ने इंटर कोर्ट अपील में सुपरडेंट जेल को हिदायत की थी कि 10 वकला जो हैं उनकी मुलाकातें एक शेड्यूल के मुताबिक कराएंगे। साथ में फैमिली की मुलाकातें भी थी। इन्होंने जो है अपनी मनमानी की और कभी भी शेड्यूल के मुताबिक नहीं गए, बल्कि जब इनकी मर्ज़ी होती थी तो ये हमें मुलाकात अलाउ करते हैं और जब मर्ज़ी नहीं होती है तो इंतज़ार बीसीआर के बावजूद भी मुलाकात नहीं देते हैं। तो चूँकि जो अदालत में इन्होंने कमिटमेंट की थी वो उन्होंने वायलेट की है, और न कि सिर्फ ये वकला की हद तक है, फैमिली मेम्बर्स भी तकालीफ में मुब्तला हैं। बुशरा बीबी जो हैं वो तकरीबन 15 दिन से खान साहब से मुलाकात नहीं हुई है। इसके अलावा हाई कोर्ट ने और रेड पिटीशन में दीगर सियासी हमायदीन की मुलाकात की हिदायत की थी। उमर अयूब खान को उस दिन मुलाकात नहीं दी, असद कैसर साहब को नहीं दी। तो लिहाजा जेल हुकाम के रवैये के खिलाफ हमने तवीनी अदालत की दरख्वास्त दायर की। तो ये बताएं कि कहते हैं कि जो सुप्रीटेंडेंट जेल होता है वो बादशाह होता है, उसकी मर्जी होती है वो जिसको मुलाकात करना चाहे ना करना चाहे। तो कानून आप क्योंकि समझते हैं, आम तौर पे आम वहाँ पे तो हमने देखा कैदी बेचारों के साथ तो बहुत बुरा सलूक किया जाता है, उनकी फैमिलीज लाइनों में लगी रहती हैं। तो कानून क्या कहता है मुलाकातों के हवाले से और सुप्रीटेंडेंट की पावर्स के हवाले से? कानून तो ये कहता है कि मंडे से लेकर सैटरडे तक हर रोज़ कम अज़ कम 6 अफराद की मुलाकातें हो सकती है, और जेल सुपरडेंट के पास इख्तियार हैं कि वो ये बढ़ा भी सकते हैं। इसी तरह वकला की मुलाकातों में 8 माह से हमें ये शदीद मसला है कि जब भी वकला मिलते हैं तो न तो हमें स्टेशनरी ले जाने देते हैं, कागजात कापी होते हैं, स्कैन होते हैं। इस हवाले से कल मैंने केस जो दायर किया तो वो फैसला हुआ और हाई कोर्ट ने ये करार दिया कि वकला जो हैं वो उनकी अपने मौकिल के साथ बातचीत जो है उसको जेल का कोई हालकार न सुनेगा न कोशिश करेगा, और जो हमारी स्टेशनरी जाएगी उसको रोका नहीं जाएगा। अच्छा सर, ये बताएं कि ये बताएं कि अब आप क्योंकि पॉलिटिक्स में भी आ चुके हैं तो अब आप पार्लियामेंट में भी जा रहे हैं। सदर पाकिस्तान ने जो इजलास बुलाने की जो समरी थी उसको मुस्तरद कर दिया और ये कहा कि स्पीकर जो है वो नहीं बुला सकते जब तक पीटीआई की है जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल उसकी मखसूस नशिस्तों का फैसला नहीं हो जाता। बाज़ कानूनी माहिरीन कहते हैं कि सदर ने गलत किया है, तो इस पे आपकी क्या राय है? कानूनन तो सदर ने अपने फराइज अंजाम दिए हैं, क्योंकि स्पीकर डिप्टी स्पीकर का पहले मरहले पे इंतखाब होगा, तो क्यों कर इलेक्शन कमीशन की ताख़ीर की वजह से वो मेंबर अपने वोट डालने के हक से महरूम हो जाए। और जल्दी क्या है, कोई उज़र हो कि जी ये आसमान गिर पड़ेगा, इन्होंने इलेक्शन में इतनी ताख़ीर कर दी। अब अगर जो मेंबरान चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नोटिफाई होने हैं, तो हमें हमारे मेंबरान की इस वोट के हक को ज़ायल करने के लिए असम्बली का इजलास जल्दी में बुलाया जा रहा है। तो सदर साहब का ये फैसला उसके अपने मनसब के तकाज़ों के मुताबिक है। अच्छा सर, ये बताएं कि आप जब जा रहे हैं पार्लियामेंट में, क्या देख रहे हैं आप कि आप कितनी एग्रेसिव अपोजिशन होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और अगर आप अपोजिशन लीडर होते हैं तो आप कैसे लेकर चलेंगे असम्बली को? मेरा ख्याल है कि जो मैंडेट चोर हुकूमत बन रही है इसको
نیشنل اسمبلی میں بڑا ٹف ٹائم پڑے گا، کیونکہ جن مناصب پہ یہ بیٹھے ہوں گے وہ ہمارے ہیں، ہماری اور عوام کا چوری شدی مینڈیٹ سے یہ وزیر اعظم اور صدر بنیں گے، تو لہٰذا دل یہ مان ہی نہیں سکتا ہے کہ ان کو آپ ایوان کا لیڈر سمجھیں، پھر ان کی تمام کئی ہوئی باتیں جو ہیں وہ جھوٹ پر مبنی ہوگی، اور جو حکومت یہ چلانے جائیں گے چونکہ یہ چوچو کا مربع ہے، مصلحتوں کے تحت بنی ہے اور عوام کا مینڈیٹ چوری کر کے بنائی گئی ہے، تو لہٰذا اس حکومت کے لیے نہ کوئی دل میں احترام پیدا ہو سکتا ہے اور نہ ان کے جو اعمال ہوں گے یا جو یہ نیشنل اسمبلی میں جو کردار ادا کریں گے ان کی جسٹیفیکیشن کے حوالے سے کوئی ہمدردی پیدا ہو سکتی ہے۔ اچھا، لاسٹ میں یہ بتائیں کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہوتی تو آپ سے اگر خان صاحب پوچھتے کہ آپ کو کون سی منسٹری چاہیے تو آپ کون سے وزیر بننا کی ریکویسٹ کرتے ہیں؟ اگر خان صاحب میں یا قانون یا پھر داخلہ، ان دو میں سے کسی ایک کے لیے آپٹ کرتا تو اگر آپ داخلہ کے ہوتے تو پھر تو بڑی کھنچائی ہوتی آپ کے جو مخالفین ہیں یا جو قطعاً نہیں۔ اگر میں کبھی بھی داخلہ میں آیا تو میرے دور میں کبھی کسی مخالف کی کھنچائی نہیں ہوگی، سیاسی بنیادوں پہ قطعاً نہیں ہوگی۔ البتہ جنہوں نے جو جرائم کیے ہیں قانون ان کے مطابق، ان کے اعمال کے مطابق ان کو ٹریٹ کرے گا، کوئی میلافائڈی میلس، یہ قانون کی حکمرانی کے پرنسپل کے برعکس ہے کہ کوئی اپنا عہدہ جو ہے سیاسی مخالفین کو دبانے کے لیے استعمال کرے۔ میں نے ہمیشہ سے اس کی مذمت کی ہے، میں ایک وکیل ہوں، بنیادی انسانی حقوق کو میں مقدم سمجھتا ہوں، اور چاہے وہ اپوزیشن کے ہو چاہے وہ مخالفین کے ہو، لیکن کم از کم میرے دور میں قطعاً ایسی کسی حرکت کی توقع نہیں رکھنی چاہیے جو بنیادی انسانی حقوق اور انصاف سے ڈینائل کے مترادف ہو۔ تو یہ بتائیں، مریم نواز آ گئی ہیں پنجاب میں، آپ ان کی حکمرانی کو کیسے دیکھ رہے ہیں کہ کیسی حکمرانی ہوگی ان کی؟ حکمرانی تو واحد وزیر اعلیٰ ہیں پاکستان کی تاریخ کی جو ایم پی اے نہیں ہے اور وزیر اعلیٰ بن گئی ہے۔ ایم پی اے نہیں ہے جی، یہ ہار چکی ہیں، ان کے والد محترم بھی ہار چکے ہیں لاہور سے، اور ہمارے ایم پی اے کو ہرا کر ان کو جتوایا گیا ہے فارم 47 میں۔ تو باقی جو ہیں وہ سب ڈکوسلا ہیں، آئین کے تحت حلف لینا، پہلے آئین کی اس شک کو تو پوری کرو، آئین تو اس روز سے پامال ہو گئے جس وقت چوری شدہ مینڈیٹ کے ساتھ انہوں نے حکومت بنائی، تو لہٰذا اور پھر انہوں نے اپنے حکمرانی کا آغاز عمران ریاض کی گرفتاری سے کیا، اسد علی طور گرفتار ہوئے، تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب میں جبر اور ظلم کا ایک اور دور شروع ہونے والا ہے۔ سر آخر میں بتا دیں کہ کے پی کے میں کیسی حکمرانی ہوگی، کیسی پی ٹی آئی کیسے گورن کرے گی کے پی کے؟ پی ٹی آئی کوشش کرے گی کہ کفایت شعاری سے کام لیں، ایک ماڈل نمونہ پیش کرے، اور ہماری یہ کوشش ہوگی کہ پاکستان تحریک انصاف کی کے پی میں حکمرانی جو ہے، چونکہ پشتونوں نے کے پی کے لوگوں نے یہ تیسری دفعہ ہے کہ پی ٹی آئی پہ اعتماد کا اظہار کیا ہے، اور یہ ایک بہت بڑا احسان ہے، تو لہذا حق بنتا ہے کہ ہم ان کے احسان کا بدلہ چکائیں، خدمت سے ان کے مسائل حل کر کے، بدامنی کو ختم کر کے، تو بہت زیادہ محنت کرنی پڑے گی، انتہائی ایمانداری سے چلنا ہوگا، کیونکہ میڈیا کی، مخالفین کی، سب کی نظریں جو ہیں وہ ہم پہ ہوگی، تو قدم پھونک کے رکھنا پڑے گا۔ آخر میں سر بتا دیں کہ عمران خان صاحب کو آپ کی کون سی خصوصیات پسند ہیں جس کی وجہ سے وہ آپ کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں؟ ایسی کون سی خصوصیات ہیں جس کی وجہ سے وہ آپ کو خان صاحب جو ہیں، چونکہ خان صاحب بغیر لگی لپٹی بات کہہ دیتے ہیں، اور وہ کسی کی زیادتی برداشت نہیں کرتے ہیں، ان کا ذاتی طور پہ ان کا سٹائل اگریسو ہے، اور خود ہم بھی اسی مٹی کے بنے ہوئے ہیں، تو لہٰذا یہ یکسانیت شاید ان کی پسند کی۔ تھینک یو سو مچ شیر افضل صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ تھے شیر افضل خان مروت صاحب، پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما، جو گفتگو کر رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اسمبلی میں کیا ہونے جا رہا ہے، پنجاب حکومت کیسی چلے گی، خیبر پختونخوا کی حکومت کیسے چلے گی، اور عمران خان صاحب کو شیر افضل خان مروت صاحب کے کون سے انداز پسند ہیں۔ آپ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔ تھینک یو سو مچ۔